वेलकम बैक। हम बात करेंगे अब यूएई का। आज नेशनल डे है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से भी यूएई को जो है वो नेक ख्वाहिशात और उनकी आज जो नेशनल डे के हवाले से जो है वो एक ट्वीट किया है। ट्वीट में जो है वो उन्होंने पाक और यूएई के जो रिलेशन है उसके ऊपर जो है वो स्ट्रॉन्ग रिलेशन के हवाले से बात की है, जबकि आखिर में उन्होंने लॉन्ग लिव यूएई और पाकिस्तान को जो है वो उन्होंने कोट किया है। आज 53rd नेशनल डे है यूएई का और इस वक्त यूएई की अगर हम बात करें तो यूएई काफ़ी जो है वो तरक्याती ममालिक में इस वक्त जो है वो शामिल है, जबकि यहाँ पे कराची में समेत पाकिस्तान भर में जो सफारत खाने हैं यूएई के, वहाँ पे जो यूएई का आज दिन है वो काफ़ी जो है वो जोश व जज्बे से मनाया गया और यूएई में भी जो है वो परेड्स और मुख्तलिफ जो नेशनल डे के हवाले से तकरीबात हैं वो जो है वो की गई। इसी टॉपिक को जो है वो बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है बिज़नेस वुमेन है, यूएई से उनका ताल्लुक़ है। पाकिस्तान और यूएई की जो है वो बिज़नेस की सूरत हाल पे जो है वो गहरी नज़र रखती हैं। मुर्क इलाही बिकेक वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनको वेलकम करते हैं। मुर्क, ये बताइएगा कि इस वक्त जो है वो जो सूरत हाल है, आज नेशनल डे है, क्या समझती हैं कि पाकिस्तान और यूएई के जो ताल्लुकात हैं, बरादराना ताल्लुकात हैं और सफारती ताल्लुकात हैं, उसमें मज़ीद बेहतरी जो है वो आती हुई नज़र आएगी? सबसे पहले वालेकुम सलाम एंड थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी हेयर एंड गिविंग मी दिस ऑनर। एंड यस, आपको भी हैप्पी 53 नेशनल यूएई डे। तो मैं सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ यूएई की तरफ से। और आपका सवाल ये है कि पाकिस्तान और यूएई के हालात, रिलेशनशिप कैसे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं देखती हूँ कि यहाँ पर पाकिस्तानी मेजॉरिटी बहुत ज़्यादा लोग हैं। और ऐसे भी नहीं है कि अगर हम लोग ये सोचें कि पाकिस्तानी जॉब सीकर्स हैं, लेबर क्लास हैं, नहीं, यहाँ पर जो हाई एंड रियल एस्टेट की मार्केट है उस पे टॉप 10 के अंदर फर्स्ट 2 और 3 नंबर के अंदर पाकिस्तानीज के नाम आते हैं यहाँ पर। और हर चीज़ के अंदर, इट्स नॉट ओनली रियल एस्टेट, तो रिश्ता ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत रिलायबल है और अल्हम्दुलिल्लाह ये रिश्ता बरकरार रहे। अच्छा। थैंक यू। अच्छा वो ये किस तरीके से आप समझती हैं कि यूएई के जो ताल्लुकात हैं, जैसे वज़ीर आज़म, क्योंकि पहले से पाकिस्तान और जो यूएई के ताल्लुकात हैं वो काफ़ी दोस्ताना और बरादराना ताल्लुकात हैं और काफ़ी मामलात पे यूएई पाकिस्तान की जो है वो मदद भी करता है, फ़ाइनेंशियली तौर पे भी। अगर कहीं जो है वो पाकिस्तान को स्टैंड चाहिए होता है तो पाकिस्तान के लिए स्टैंड भी यूएई जो है वो लेता हुआ नज़र आता है। तो इस तरीके से जो सफारती ताल्लुकात हैं, आज जो है वो वज़ीर आज़म साहब का भी ट्वीट आया, आप क्या समझती हैं कि किस तरीके से जो सफारती ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है? जी, जैसे आप कह रहे हैं ऐसा बिल्कुल है। इसको मज़ीद इस तरीके से अच्छा बनाया जा सकता है कि हम अपने गवर्नमेंट से, अपने लोगों से अपील ये करेंगे, क्योंकि आपको पता है यूएई सबसे पहले सेफ्टी के लिए मशहूर है कि यहाँ पर हर कंट्री के लोग अपने आप को सिक्योर करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मूव होते हैं कि यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो हम अपने कंट्री वालों के लोगों के साथ सिर्फ यही अपील करेंगे। अगर आपको शायद पता होगा कि यहाँ के वीज़ाज़ वगैरह बैन है, तो उसके पीछे भी कोई लाइक हैं, बहुत सारे रीजंस हैं कि क्यों हैं। तो बस उसी को एक चीज़ को चाहती हूँ कि अगर हम लोग अपना अच्छा बिहेवियर रखें अपने यूएई के साथ, जो कि यूएई हमारे साथ हर मुश्किल हालात में फाइनेंशियल तौर पे हर तरीके से सपोर्ट करता है, तो हम अपनी कंट्री का नाम वहाँ पे ना ख़राब करें, क्योंकि ये रिलेशन बहुत मजबूत है। कुछ लोगों की वजह से हम नहीं चाहते कि वो हमारी रेपुटेशन ख़राब हो। अच्छा, किस तरीके से हम पाकिस्तान क्या मशवरा देंगी पाकिस्तान को, क्या क्या चीज़ों को में जो है वो यूएई को फॉलो करना चाहिए, चाहे वो कोई भी जो है वो आप समझती हैं कि सिक्योरिटी के मामलात हों या दीगर जो है मामलात में, क्या फ़ॉलो, किस तरीके से फ़ॉलो करना चाहिए पाकिस्तान को यूएई को? ये पाकिस्तान को फॉलो, हमारे जो लोग हैं, हमारे जितने भी, मैं सब पर यही बोलूंगी कि इधर के जो रूल्स हैं उसको आप आगे पीछे, उसके अंदर कोई भी आप अपनी नहीं चला सकते। जैसे कि आपको पता है यहाँ पर हर छोटी छोटी चीज़ के ऊपर फाइन्स हैं। फाइन्स वो अपनी कंट्री को, हम लोगों को सेफ रखने के लिए रखा हुआ है। तो मैं बस अपने लोगों से गुजारिश करूंगी कि जो चीज़ रिस्ट्रिक्टेड है, जो चीज़ मना की गई है, उसके ऊपर आप तवज्जो फरमा के इन चीज़ों को बार बार
نہ دہرائیں اور جو چیزوں کو آلریڈی بین کیا ہوا ہے وہ چیزیں نہ کر کے ہماری ریپوٹیشن اور ہمارے ملک کا نام نہ خراب کریں، کیونکہ میں بہت لائک اس چیز کے اوپر بلیو کرتی ہوں کہ ہمارے ویزاز اوپن ہو جائیں گے 1 ڈیڑھ مہینے کے اندر، ہوپ فلی حالات بہتر ہوں گے تو، کیونکہ پھر آپ دیکھیں جو لوگ آلریڈی جو آلریڈی ایکسپیرینس ہے، جو آلریڈی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، ان کو دوسرے لوگوں کی وجہ سے ویزا نہیں مل پا رہا ہے۔ جی اچھا ملک، یہ بتائیے گا کہ جی اس وقت جو پاکستان کی اکانومی ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے، اسٹاک کی بات کریں، اور یو اے کی اکانومی کی تو بات کریں تو وہ کافی جو ہے وہ اوپر ہے پاکستان سے، مگر پاکستان کی اکانومی بھی جو ہے نا وہ مسلسل اس میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جو یو اے کے لوگ ہیں، رہائشی ہیں، یا جو پاکستانی مقیم ہیں وہاں پہ، کیا وہ پاکستان میں دوبارہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے راضی نظر آ رہے ہیں؟ وہاں کی کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے وہاں پہ رہائشی لوگوں کا؟ دیکھیں، مائنڈ سیٹ جہاں آپ کو دکھے گا کہ ہماری کنٹری اچھے سے ڈیولپ ہو رہی ہے، ہماری اگر کنٹری تھوڑا بہت بھی یو اے کو فالو کر لے، تو جو ابھی ہماری ریئل اسٹیٹ مارکیٹ تھوڑی سی ڈاؤن گئی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر، پاکستان میں ہر طرح کا ایسٹ موجود ہے، تو اگر ہم لوگ چاہیں کچھ چیزوں کو صحیح طریقے سے فالو کریں تو ریئل اسٹیٹ کیا ہماری کنٹری ہی یو اے بن جائے گی انشاءاللہ۔ جی، اور کیا سمجھتی ہیں ملک کہ جو اس وقت ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ ہے دبئی میں اس وقت جو ہے وہ جی کافی عروج پر ہے، پاکستان میں بھی جو ہے وہ کافی عرصے سے جو ہے وہ اچھی مارکیٹ رہی ہے ریئل اسٹیٹ کی، مگر ابھی اس وقت ڈاؤن فال کا شکار ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر یو اے سے یہاں پہ انویسٹمنٹ آتی ہے تو ریئل اسٹیٹ کا کام یہاں پہ بھی اسی طریقے سے فروغ پائے گا جس طریقے سے یو اے میں اس وقت جاری ہے کام؟ اس بارے میں مجھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہے، کیونکہ میں بہت ٹائم سے یہاں پر ہوں، بٹ میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ یہاں پر یو اے کے اندر جو زیادہ تر انویسٹرز ہیں جو پراپرٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں وہ پاکستانیز ہی ہیں، تو پاکستانی اپنے آپ کو دونوں جگہ پہ سیکیور کر رہے ہیں، اور میرے لیے مجھے اچھا ہے، مجھے امید ہے کہ ہماری کنٹری بہتری کی طرف ضرور جائے گی انشاءاللہ۔ چلے، بہت شکریہ مورک الہی بکیک، آپ نے ہمارے پروگرام کو اپنا قیمتی وقت دیا۔ یو اے کے جو بہت نیشنل ڈے شکریہ۔ کے حوالے سے آج ہم نے جو گفتگو کی پاکستان کی اور یو اے کی جو برادرانہ تعلقات ہیں، سفارتی تعلقات ہیں، ان کے اوپر بھی جو ہے وہ بات کی، جبکہ بزنس پوائنٹ آف ویو سے بھی ہم نے جو ہے وہ بات کرنے کی کوشش کی، اور پاکستان کی اکانومی میں مزید بوسٹ ملے گا اگر فورن جو ہے وہ انویسٹمنٹ پاکستان آتی ہے، تو پاکستان کی معیشت اور اسٹیبلٹی کی طرف جو ہے وہ جائے گی، جبکہ پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ کافی خراب نظر آ رہی ہے۔ 24 جو نومبر کا احتجاجی کال تھی، فائنل کال تھی پی ٹی آئی کی جانب سے، جن کو ریورس سیٹ بیک کا سامنا کرنا پڑا، پی ٹی آئی کے لیے شرمندگی کی باعث بھی بنی، کیونکہ ان کے جو لیڈرز تھے موجود جو اس وقت احتجاج کو لیڈ کر رہے تھے، انہوں نے رائے فرار اختیار کی، اس کے بعد جو نہتے کارکنان ہیں ان کو وہیں پہ اکیلا بے یار و مددگار چھوڑ دیا، جس کے نتائج آج 2 دسمبر تک جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں۔ ڈی پی او جو پنجاب پولیس ہے انہوں نے بھی آج پریس کانفرنس کی، انہوں نے یہ کلیم کیا کہ جو مظاہرین ہیں وہ شرپسند ان میں جو ہے وہ موجود تھے، کیمیکل بموں کا استعمال کیا گیا، جدید شیلز کا استعمال کیا گیا، اور انہوں نے حملہ کیا پولیس اور رینجرز کے اوپر، جبکہ اس وقت پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہم جو ہے وہ مذاکرات اب جو ہے وہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو جو ہے وہ غلط گائیڈ کیا گیا۔ دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والی جو سیاست ہے وہ کس کروٹ جو ہے وہ رخ اختیار کرتی ہے، اور پاکستان کی جو معیشت ہے بس وہ بہتر ہو تاکہ جو عوام ہے ان کو اس کا فائدہ ہو۔ سیاست تو جاری اور ساری رہتی ہے اور ہمیشہ جو ہے وہ رہے گی۔ اپنے میزبان شاہ رخ شاہ کو اپنی ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔